मौलाना इकबाल कुरैशी साहब के बयानात और वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुल सालिहीन टीवी को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पूरे आलम इस्लाम के लिए निहायत अफसुर्दगी का मकाम है कि दुनिया के अंदर सबसे बदबख्त तरीन ममलकत फ़्रांस जो है, जिसका सदर जो है दुनिया का सबसे मलऊन बदबख्त इंसान है, और वो हुकूमत सबसे ज़्यादा बदबख्त है जिसने दो जहां के सरदार महबूब किबरिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अतहर में गुस्ताखाना खाके सरकारी सतह पे फंडिंग देकर नशर कराए और दुनिया के अंदर 2 अरब के करीब मुसलमानों की दिल आज़ारी की। ये वो ममलकतें यूरोप की हैं जो मुनाफ़क़त का लिबादा ओढ़े हुए एक तरफ जमहूरियत का नाम लेते हैं और दूसरी तरफ जमहूरियत ही की नफ़ी करते हुए 2 अरब इंसानों की दिल आज़ारी करके दुनिया के सबसे महबूब हस्ती, जो अल्लाह के बाद कायनात की सबसे अजीम हस्ती है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिल आज़ारी भी सरकारी सतह पे करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कुरान ने 1400 साल पहले एक फ़र्द का जिक्र किया जिसने मक्का की सरजमीन पर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की। उसका नाम असवद बिन अब्द या अखनस बिन शरीक, 2 तफसीर के अंदर नाम आते हैं। और उसने जब शान अतहर में गुस्ताखी की तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान हकीम की आयत सूरह कलम के अंदर नाजिल फरमाई, उतुल्लिम बाद ज़ालिका ज़नीम, कि ये जो नबी की शान में गुस्ताखी करने वाला है उसके बारे में फरमाया उतुल्लिन। उतुल्लिन अरबी में कहते हैं जो मोटा ताज़ा हो, सही फरबा जिस्म हो, सेहतमंद हो, खाता सही हो। लेकिन ज़नीम, ज़नीम उसको कहा जाता है जो जिस कबीले में हो लेकिन वो उस कबीले का ना हो, यानी जो हराम की औलाद होता है, बदकारी के नतीजे में पैदा होता है, जिसका बाप नामालूम होता है, तो उसको अरबी ज़बान में ज़नीम बोला जाता है। तो जब ये आयत करीमा नाजिल हुई तो आखिर उस बंदे ने अपनी वालदा को जाकर सख्ती के साथ कहा कि मुझे बतलाओ मेरा बाप कौन है। तो ये बात उस आयत करीमा के नज़ूल के बाद वाज़े हुई कि उसका बाप वो नहीं है जिसके नाम से वो पहचाना जाता है। तो पता ये चला, मुफस्सरीन ने लिखा कि जो भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करता है वो हलाल की औलाद नहीं होता। आप उसका शजरा टेस्ट करके देख लें, नसब चेक करके देख लें, वो नामालूम वल्दियत होगा। आज यूरोप के अंदर तमाम यूरोप इस बात पर मुत्तफ़िक़ है कि फ़्रांस जो नस्ल चली है यूरोप की, ये फ़्रांस के कुफ़ार दर हकीकत नामालूम वल्दियत वाले हैं। ये यूरोप की नाजायज़ औलाद है और उसी वजह से इनके अंदर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाम की नफ़रत हद दर्जे ज़्यादा पाई जाती है। तुर्की के सदर को सलाम पेश करते हैं। जनाब तैयब अर्दगान आलम इस्लाम के वो वाहिद लीडर हैं जिन्होंने मोहब्बत रसूल का हक़ अदा करके ये जुमला कहा कि फ़्रांस का सदर दिमागी मरीज़ लगता है। वो दिमागी मरीज़ है जिसको इस्लाम फोबिया हो गया है और वो इस तरह पैगम्बर अलैहिस्सलाम की तौहीन करके पूरी दुनिया के मुसलमानों की दिल आज़ारी कर रहा है। लेकिन किसी और मुसलमान हुक्मरान की गैरत, ईमानी गैरत, मोहब्बत रसूल जोश नहीं मारा। ये हुकूमतें ख़त्म हो जाएंगी, ये इक़्तिदार ख़त्म हो जाएंगे। हमारी कब्र में भी ज़ियारत रसूलुल्लाह की होगी और हशर में भी उन्हीं से शफात कराएंगे, जन्नत में भी उन्हीं के साए में होंगे। तो याद रखें, हमारे हुक्मरान, हमारे तमाम लीडरान,
چاہے وہ مذہبی ہوں، سیاسی ہوں، جو جہاں بیٹھا ہے وہ اپنا حق ادا کرے. اس نے اللہ اور اللہ کے رسول کے ہاں اپنی حاضری لگانی ہے. جتنی استطاعت ہے آپ بولیے، جتنی استطاعت ہے آپ عمل کریں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت یہی تقاضا کرتی ہے کہ مسلمان، جس طرح ایک سکول ٹیچر نے فرانس کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خاکہ بنایا، توہین کی، تو ایک مسلمان بچہ جو گو کہ عملی طور پہ مسلمان گھرانے کا نہیں تھا لیکن صرف کلمہ گو مسلمان تھا، اس کے دل میں ہی محبت رسول اتنی غالب تھی کہ اس نے اسی وقت اس ٹیچر کو قتل کر دیا. تو یہ بات مسلم ہے کہ دنیا کے اندر مسلمانوں کو سب سے زیادہ محبت اپنے نبی سے ہے اور اپنے نبی کے لیے جان دینا سعادت سمجھتے ہیں. لیکن آج جنگ معیشت کی ہے. آپ نے اگر فرانس کو سبق سکھانا ہے، آپ نے اگر فرانس کو گھٹنے ٹکوانے ہیں، تو آپ ہر بندہ محبت رسول میں یہ کام کر سکتا ہے کہ وہ فرانس کی جتنی مصنوعات ہیں ان سب کا بائیکاٹ کرے. آپ جب یوٹیلیٹی سٹورز میں جاتے ہیں، کسی بھی کیری میں جاتے ہیں، کسی بھی بڑے سٹور میں جاتے ہیں، تو آپ کو جب کوئی بھی کمپنی کی چیزیں جس پر کوڈ 300 سے 370 کے درمیان لکھا نظر آئے، آپ ان کو بائیکاٹ کر دیں. یہ ساری فرانس کی پروڈکٹس ہیں اور آپ ان کا بائیکاٹ کریں. آپ نہیں بائیکاٹ کریں گے اور ان کو پیسہ اسی طرح پہنچتا رہے گا اور وہ ہمارے نبی کی توہین میں استعمال کرتے رہیں گے. اور جتنی ان کی دیگر کمپنیز ہیں، جتنی جو ہے آپ دیکھتے ہیں، وہ ساری جو برانڈ جتنی ہیں فرانس کی، ان بڑی ساری فرانس کی ہیں تقریباً، آپ ان ساروں کا بائیکاٹ کریں. عرب ممالک نے، قطر نے سب سے پہلے پہل کی اور عرب ممالک نے ان کو اپنے سٹور سے نکالنا شروع کر دیا. آپ بھی اپنے سٹور سے، اپنے گھروں سے، اپنی گاڑیوں سے اور اپنی زندگیوں سے ان کو نکال دیں اس وقت تک جب تک وہ کافر معافی مانگنے پر مجبور نہ ہو جائیں. اور ہمارے حکمرانوں کو چاہیے محبت رسول میں خالی بیان صادر نہ کریں. یہ بیان دینا عوام کا کام ہوتا ہے، حکمرانوں کا نہیں. حکمران سفیر فرانس کا ملک بدر کریں، اس کو بلا کر احتجاج کر کے ملک بدر کریں اس کو. اور جس طرح ملک کی تمام جماعتیں، تمام مسلمان محبت رسول میں یکجا ہو کر، سیاست چھوڑ کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں فرانس کے لیے ڈٹ جائیں. پوری دنیا کے مسلمان احتجاج کریں اور اس کے لیے معیشت ان کی تباہ کرنے کے لیے ان کی چیزوں کا بائیکاٹ کریں. انشاءاللہ فرانس کو دن کو تارے نظر آ جائیں گے. اور وہ ذہنی مریض ہے. ترکی کے صدر کو پھر سلام پیش کرتے ہیں. اللہ تمام عالم اسلام کی جتنے بھی صدور ہیں ان سب کو غیرت ایمانی عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مولانا اقبال قریشی صاحب کے بیانات اور وظائف کے لیے وظائف الصالحین ٹی وی کو سبسکرائب کریں.